जी, ये मैं ना हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अनवर की जहाँ पे सलाम पढ़ते हैं मर्द हज़रात, वहाँ की वीडियो आपको दिखाने लगा हूँ। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। إنك حميد مجيد. ربنا آمنا بما أنزلت يا محمد رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله، السلام عليك يا أبا بكر رضي الله تعالى عنه، السلام عليك يا عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه، الله تعالى على خير خلقه يا آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رحمة الراحمين।